ସମସ୍ତ ଅଂଶ ଔଷଧୀୟ ଗୁଣରେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ହୋଇଥାଏ ଆପଣଙ୍କୁ ଯେକୌଣସି ପ୍ରକାର ରୋଗ ହୋଇଥିଲେ ବି ସଜନା ଛୁଇଁରେ ସେହି ରୋଗକୁ ଭଲ କରିବାର ଗୁଣ ରହିଥାଏ ଏହା ଆପଣଙ୍କୁ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ଲାଗିଲେ ବି ସତ ଆପଣ ଏହା ଜାଣି ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହେବେ ଯେ ଆୟୁର୍ବେଦରେ ଅଧିକାଂଶ ଔଷଧରେ ସଜନାର ମୂଳ କାଣ୍ଡ ପତ୍ର ଫୁଲ ଏବଂ ଫଳର ବ୍ୟବହାର ହୋଇଥାଏ ଆଜି ଆମେ ଜାଣିବା यही चमत्कार सजना गचर फल सजना छुई विषय सजना छुईर शहे ग्राम रे छब्बीस कैलोरी एनर्जी रही एथिरे बहुत अधिक फाइबर रही थाए ग्राम फोर पॉइंट एट ग्राम फाइबर रही थाए कार्बोहाइड्रेट मात्र थ्री पॉइंट सेभेन ग्राम फैट सबू कम जीरो पॉइंट वन ग्राम रही था व्यतीत प्रचुर परिमाण रे पटासीयम প্রোটিন ভিটামিন ই ক্যালসিয়াম ক্যালসিম ক্যারোটিন ফসফরস এবং আইরন রই থাকে তেমনি চালু এ এমক কেউ কেউ রোগর দূরেই রাখি থাকে ভিডিওটি আরম্ভ করা পূর্ণ আপনার অনুরোধ ভিডিওটি লাইক ও শেয়ার নিশ্চয় করবে প্রথমটি হল রক্তহীনতা দূর করে সজনা ছুঁইরে প্রচুর পরিমাণের আইরন থাকে अपेक्षा शपेक्षा पचिशुण अधिक आयरन रही था तेणु यार सेवन कले शरीर हिमोग्लोबिन परिमाण वृद्धि होता है तेणु रक्तहीनता दूर होता है द्विती दृष्टिशक्ति वृद्धि कै सजना छुई रे गाजर अपेक्षा चार गुण अधिक विटामिन ए रही थाएारेगुला सेवन कले दृष्टिशक्ति वृद्धि पाई अर्पा बयस रे चसमा लागिबा समस्या रो मुक्ती मिडि थै त्रूत्याटी हिला कोष्था काठिन्य एवं अर्षा समस्या दूर करे सहे ग्राम सजना छुई फोर पॉइंट एट ग्राम फाइबर रही थाए फाइबर अधिक रहा जोगो यह हजम क्रिया को भल व्यतीत स्टूल को सॉफ्ट करी थाए एवं बाउल मूवमेंट मध्य ठीक होई थाए, जहां फल कोष्ठकाठिन्य समस्या सबुदाय दूर हो जाए अर्स रोगी सजना छुईर रेगुलर सेवन कले स्टूल सफ्ट हो समस्या रे

सजना छुई में प्रचुर परिमाण में क्यालसीयम रही थाए्रे क्षीर अपेक्षा चारिगुण अधिक कैल्शियम रही थाए तेणु यार सेवन कले आर्थ्राइट आंठूगंठी पेन जॉइंट पेन कमरबिंधा आदि सबुदिन दूर हो जाए अदिक बयसरे हाड़ भांगिजार भय दूर हो जाए यह व्यतीत अनेक गुड़ीए रोग रही

बहुत कम क्यालरी व्यतीत एथिरे फाइबर अधिक बहुत समय लागी न थाए तेणु अधिक खाद्य खाइबारु वञ्चित हुँदै जहाँ ओजन ह्रास फाइबर अधिकु कले हास गरिक्त रे ब्लॉकेज रु रक्षा करे सजना छुई र ुलर सेवन कले स्टोन रु रक्षा करे अत्यधिक स्ट्रेस मध्य दूर करे आन्टी इन्फ्लामेटेरी गुण जो शरीर थिबा अंशले को दूर करे सजना छुइँ र चालिस प्रकार आन्टी रही थाए तेनु यहा रोग प्रतिरोधक शक्ति करी थाए पेट एवं हजम सहित जडित समस्त समस्या रे यहा बहुत लाभदायक होई थाए सजना छुइँ र बेटा केरोटिन प्रचुर परिमाण रे रही थाए जहा केश झड़ा समस्या रो मुक्ति दे था एवं केश को घन मजबुता मजबूत करजना छुईर क्षारिय गुण जो एसीडीटी समस्या मध्य दूर हो यह डायबिटीज को नियंत्रण रखे साद कैदी आपण को थायरइड समस्या अच्छी जाई ठिक हुने शरीर हर्मोनाल इम्बालान्स कु ठिक गरिए हेयर ए स्किन् सम्बन्धीय समस्त प्रकार रोगको ठिक गराए मांस पिसिएर क्राम्प आसिले सजना छुइँ र सेवन द्वारा ठिक हुने महिला शरीर हर्मोनाल इम्बालान्स जो हुस्या जथा पिसिओएस पिसिओडी यह ठिक नेचुरल फ्याट बर्नर भए काम गरिजन ह्रास कलेस्ट्रल हास करेउ अनिद्रा समस्या थाए रातिर यहाँ सेवन कले निद आसी थाए सजना छुई र एवं ब्याक्टेरी आन्टिमैक्रोबा गुण जो यह समस्त प्रकार इनफेक्सन रु लार शक्ति दिए गले ସଜନା ଛୁଇଁ କୌଣସି ଚମତ୍କାରରୁ କମ୍ ନୁହେଁ ଆପଣ ଆଜିଠୁ ଏହାର ସେବନ ଆରମ୍ଭ କରନ୍ତୁ ତାପରେ ଫରକ ଜାଣିପାରିବେ ଏହା ଥିଲା ସଜନା ଛୁଇଁର ଚମତ୍କାରୀ କେତୋଟି ଗୁଣ ଧନ୍ୟବାଦ